अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। हस्बुनल्लाह व निअमुल वकील। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। नाज़रीन, आज करंट अफेयर के तौर पे मैं डिस्कस करूँगा जो कल प्रोग्राम हुआ एक न्यू चैनल पे, न्यू टीवी पे, डॉक्टर सिब्बील इकराम साहब की मेज़बानी में फ़िरका वारियत के हवाले से। तो आज उस मौजू पे बात करूँगा मैं। इस प्रोग्राम में काफ़ी अच्छा प्रोग्राम था ये। डॉक्टर सिब्बील इकराम साहब काफ़ी अच्छी मेज़बानी के फ़राइज़ सर अंजाम दिए उन्होंने। उसमें मेहमानों में शामिल थे सैयद ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी, अबू बकर कुद्दूसी साहब, डॉक्टर महमूना मुर्तज़ा मलिक, और सबसे लास्ट में मदऊ किया गया था इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, मेरे रूहानी उस्ताद। अल्लाह पाक उनकी इज़्ज़त व इकराम में इजाफ़ा फरमाए। अच्छा, सबसे पहले इस प्रोग्राम में जो अहम बात है ना जी, वो मिर्ज़ा साहब ने उठाई, मेरे उस्ताद मोहतरम ने, कि हम उलमा कराम से नहीं पूछेंगे किसी बात के मुतालिक, हम पूछेंगे इनके बड़ों से जिन्होंने फ़िरका वारियत की शुरुआत की। ठीक है, तो उसमें हर मकतबा फ़िक्र के आलम ने अपने अपने बड़ों को डिफेंड किया। जिनमें से जो मेरी समझ में बात आई, जो मैं पॉइंट आउट करना चाहता हूँ, सारे अपने बड़ों को दुरुस्त भी कह रहे और मान भी नहीं रहे। ठीक है, और बात भी गलत कह रहे हैं, ये भी कह रहे हैं कि बात उन्होंने गलत की। ठीक है, फ़िरका वारियत की शुरुआत करके और एक दूसरे को काफर के फतवे देकर ये गलत किया, मगर बड़ों को गलत मान भी नहीं रहे। अच्छा, इसमें सैयद ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी साहब ने जो है एक बात की जिसे मैं कोट करना चाहूँगा। उन्होंने फरमाया, हदीस मुबारक का हवाला दिया कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हो के पास एक बंदा आया, सहाबी आया। उसने कहा कि आपका हज तमत्तो के बारे में क्या ख्याल है? तो उन्होंने उसकी वजाहत बयान की हज तमत्तो की। तो उस साहबी ने फरमाया कि आपके वालिद साहब, आपके बाबा यानी कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हो ये फरमाते हैं। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर ने फरमाया कि दीन मेरे बाबा पर नाजिल नहीं हुआ था, दीन नाजिल हुआ था रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो जो उनकी बात है वही मेरी बात है। ठीक है, मतलब वो शाह साहब के कहने का मतलब ये था कि बेटे ने बाप से दीन के मामले में इख्तलाफ किया सच्ची बात पर। ठीक है, तो मेरा सवाल शाह साहब से ये है, और बाकी मेहमानाने ग्रामी जो मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते हैं उनसे, कि अगर आप इस हदीस को कोट कर रहे हैं कि अब्दुल्ला बिन उमर ने मुखालफत की अपने वालिद की हज तमत्तो के मामले में, तो आप लोग अपने बड़ों की गलत बात पे उनकी मुखालफत क्यों नहीं करते? जिन बातों से शर फैला है, जिन बातों से फ़िरकों में मुसलमान बट के रह गया है, एक दूसरे के पीछे नमाज नहीं पढ़ता, एक दूसरे के को सलाम लेना गवारा नहीं करता, आप उस बात की नफ़ी क्यों नहीं करते? क्यों नहीं इन किताबों को छपने से रोकते? ठीक है, मेरा सवाल तो ये है, और बड़ा सादा, और शाह साहब को भी समझना चाहिए कि उन्होंने ये हदीस कोट की और वो कोट करने के बाद ख़ुद क्या अमल कर रहे हैं, ख़ुद अपने बड़ों को सच्चा साबित कर रहे हैं। मेरे उस्ताद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने लाजवाब कर दिया सबको। देखिए जी, इल्म किसी की लौंडी नहीं, ये अल्लाह की अता है, जिसे भी दे दे। इल्म डिग्रियों की मोहताज नहीं। मेरे उस्ताद ने, मेरे रूहानी उस्ताद इंजीनियर मोहम्मद अली साहब ने आज ये साबित कर दिया कि इल्म जो है ये किसी की लौंडी नहीं है, ये मेरे अल्लाह की अता है, जिसे चाहे अता कर दे। उन्होंने कहा कि मुझे तमाम को मुखातिब करके, तमाम मकातिब फ़िक्र के लोगों को, आलम दीन को मुखातिब करके कहा कि आप मुझे सर्टिफिकेट दे दें
دیوبند یہ سرٹیفکیٹ دیتے کہ اہل حدیث اور بریلوی جو ہیں یہ جنتی ہیں، اور بریلوی اور اہل حدیث یہ سرٹیفکیٹ دے دیں کہ دیوبند جنتی ہے، جنت میں جائیں گے۔ اور آگے کہا انہوں نے کہ کبھی ایسا نہیں ہو سکتا، یہ کبھی نہیں دیں گے، یہ کبھی ایک دوسرے کو یہ نہیں کہیں گے۔ یہ اگر جواب دیں گے بھی تو یہی کہہ کر دیں گے کہ اگر یہ شرک نہ کریں یا اگر یہ ان کے فرقوں میں جو یہ غلط چیزیں ہیں ان سے گریز کریں تب یہ جنتی۔ خالصتاً جنتی کا سرٹیفکیٹ مطلب یہ کہ نہیں کہیں گے ایک دوسرے کو۔ ان کے بڑوں نے ایک دوسرے پر کفر کے فتوے لگائے ہوئے ہیں، کافر کے نعرے لگائے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کو قتل کرنے کو ثواب کا درجہ دیا ہے، ان کے اس حد تک گئے ہیں۔ تو ڈاکٹر سبیل اکرام صاحب کی میزبانی میں یہ جو پروگرام ہوا یہ بڑا خوش آئند تھا۔ اچھا، اس پروگرام کا ابھی تک اختتام نہیں ہوا۔ کل بتاریخ 7 اپریل کو اس کی دوسری قسط لگے گی اور شاید اس میں کوئی حل نکل آئے، مگر لگتا نہیں، کیونکہ علماء کرام کے جو ہے نا بڑوں کی ہوئی غلطیاں اس انداز سے سرایت کر چکی ہیں، اس انداز سے گھل چکی ہیں خون کے اندر کہ کبھی بھی یہ میرا نہیں خیال کہ یہ غلطی کو تسلیم کریں گے یا اختلاف رائے اختیار کریں گے اس معاملے میں۔ تو میں تو اپنے استاد کو سلیوٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے آج ثابت کر دیا، انہوں نے آج یہ بتا دیا کہ علم لونڈی نہیں ہے کسی کی، علم ڈگریوں کی محتاج نہیں ہے، علم عطا ہے میرے اللہ کی۔ انہوں نے بڑی محفل میں سب کو مخاطب کر کے کہا کہ میری باتیں چبھنے والی ہیں، چبھیں گی، مگر یہ سچ پر مبنی ہے۔ انہوں نے کہا کہ رفع الاجزان کے ساتھ رفع الاجزان کو آپ فرقوں میں کیوں بانٹ رہے ہیں؟ یہ تو ایسا عمل ہے جو میرے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساری زندگی کیا۔ اب کوئی یہ کہے کہ جس کی مرضی وہ رفع الاجزان کرے، جس کی مرضی نہ کرے، یہ تو نعوذ باللہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حکم عدولی ہے یہ، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساری عمر رفع الاجزان کیا۔ چاروں صحابہ سے یہ ثابت ہے، مولا علی آخری خلیفہ تھے، تو ان سے بھی یہ ثابت ہے کہ رفع الاجزان کرتے تھے اور آپ بھی کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، تو خدا را ایک لائن پہ آ جائیں، ایک مسلم بن جائیں۔ قرآن پاک میں میرے اللہ نے ہم سب کو مسلم کا لقب دیا ہے، تو مسلم بن جائیں، ان فرقوں سے نکل آئیں۔ فرقہ واریت ہمیں دھکیل رہی ہے کسی اور رستے پہ، جس رستے کی مخالفت میرے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی۔ خدا را ایک مسلم بن جائیں اور ایک مسلمان بن کر دنیا کو دکھائیں اور وحدانیت کا بول بالا کریں، میری گزارش ہے۔ اور میری گزارش ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو خدا را یہ پروگرام دیکھنے کے بعد یہ ان سے لیبل ڈالیں کہ یہ ایجنٹ ہیں یا یہ مرزائی ہیں یا یہ اسٹیبلشمنٹ کی سازش ہے، یہ کہنا چھوڑ دیں۔ وہ ایک اللہ کے بندے ہیں اور چاہتے ہیں، وہ کچھ نہیں چاہتے ماں سوائے اس کے کہ مسلمان ایک مٹھ ہو جائے۔ انہاں دی گل سمجھو، انہاں دی گل تے عمل کرو، خدا دا واسطہ جے۔ انہیں لالچ نہیں ہے آپ لوگوں سے، انہیں صرف لالچ یہ ہے کہ میرے اللہ کا بول بالا ہو جائے، میرے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت رائج ہو جائے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ پروگرام دیکھنے کے بعد جتنے لوگ ہیں وہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی مطلب باتوں پر تنقید کرنا چھوڑ دیں گے اور راہ ہدایت پر آ جائیں گے، سیدھے راستے پر آ جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ السلام علیکم۔